बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। काजी फाइज ईसा साहब की क्रस्टीज़ डोनट वाली वीडियो इतनी वायरल हुई है, उसके बाद हमने ये देखा है कि उस वीडियो के वायरल होने के बाद क्रस्टीज़ डोनट वालों को बाकायदा एक वजाहत जारी करना पड़ी है। इस पर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो शुरू में काजी फाइज ईसा साहब की वीडियो ये कल रात से चल रही है, बहुत ज़्यादा वायरल हो गई। और उसके बाद हमने ये देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायती सहाफ़ी थे वो बाकायदा क्रस्टीज़ डोनट गए। और उससे पहले ये अफवाहें चलना, ये ख़बरें चलना शुरू हो गई थी कि काजी फाइज ईसा साहब की वीडियो के वायरल हो जाने के बाद जो क्रस्टीज़ डोनट है उसको सील कर दिया गया है। और बहुत सारे लोगों ने बात बताई, लेकिन ऐसा नहीं है। क्रस्टीज़ डोनट की जितनी भी सर्विसेज हैं वो इस वक्त भी जारी हैं। और इस्लामाबाद क्रस्टीज़ डोनट काजी फाइज ईसा साहब उस वीडियो में अपनी फैमिली के साथ मौजूद नज़र आ रहे हैं और बाकायदा तौर पर वो वहाँ पेस्ट्रीज़ मांग रहे हैं और लोगों से कह रहे हैं कि भाई ये चीज़ चाहिए। और उसके मौके पर एक सेल्समैन होते हैं जो काजी फाइज ईसा साहब को अपनी सर्विसेज देने से इनकार करते हैं। सर्विसेज देने से इनकार करने के अलावा वो काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर जो 4 हर्फ भेजते हैं, इस पर बहुत सारे लोग कहते हैं कि भाई ये तो रवैया गलत है। और कुछ लोग हैं जो, बल्कि बहुत ज़्यादा लोग हैं जो कि ये कह रहे हैं कि ये तो ठीक है। अब इनमें से किस रवैये को ठीक, किस को गलत समझा जाए, लेकिन आप अंदाज़ा करें काजी फाइज ईसा साहब अपनी फैमिली के साथ मौजूद हैं और वो एक कस्टमर के तौर पर आते हैं। और वो कस्टमर होते हैं उससे ज़्यादा, यानी आपके किसी भी यानी आपका सेंटर है और आप वहाँ सर्विसेज फराहम करते हैं किसी भी चीज़ का, तो आपके पास एक कस्टमर आया है तो आपको कस्टमर को डील करना चाहिए। और ऐसा ही उन्होंने बताया भी है कि हमें जो लगा है वो हम उस पर देखते हैं। उसके बाद आप अंदाज़ा करें, वो साहब से काजी फाइज साहब कह रहे हैं कि भाई ये चीज़ें, और उसके अलावा उनके साथ फैमिली मौजूद है तो वो भी यही बता रहे हैं कि भाई ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए, ये पेस्ट्रीज़ चाहिए। लेकिन काजी फाइज ईसा साहब को वो कहते हैं कि आपका नाम काजी फाइज ईसा है। इस मुबैना वीडियो में यही तो देखा जा सकता है, यही देखा जा सकता है कि आपका नाम काजी फाइज ईसा है। वो बार बार पूछते हैं, 1 बार 2 बार 3 बार, तो उसके बाद जवाब मिलता है जी। तो उसके बाद फिर वो 4 हर्फ भेजते हैं, फिर पूछा जाता है कि ऐसे, फिर वो अमल अपना दोहराते हैं। ये सिलसिला जारी होता है इस वीडियो में। और उसके बाद हम ये भी देखते हैं कि इस वीडियो को बहुत ज़्यादा वायरल किया जाता है। और इस मौके पर जो नून लीगी हिमायती हैं वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि साहब ये वीडियो असली नहीं है। इस वीडियो में तो बाकायदा तौर पर काजी फाइज ईसा साहब की तारीफ़ की गई है और ये कहा गया है कि आपने इस्राइली एजेंट को निकाला है, आपका हम शुक्रिया अदा करते हैं, ये PMLN वालों ने कहा। लेकिन अगर उनकी बात ये दुरुस्त होती तो क्रस्टीज़ डोनट वालों को जो अपनी वजाहत जारी करनी पड़ती तो उसमें वो ये ज़िक्र थोड़ी करते कि काजी फाइज ईसा साहब के साथ जो हुआ है वो अफसोसनाक है। क्रस्टीज़ डोनट वालों ने ये मान लिया है कि काजी फाइज ईसा साहब के साथ ये नहीं होना चाहिए था। मैं आपके सामने वो चीज़ रख देता हूँ कि जहाँ काजी फाइज ईसा साहब के साथ इस वक्त सोशल मीडिया पर जो कुछ हो रहा है, क्रस्टीज़ डोनट वालों ने एक पब्लिक स्टेटमेंट जारी कर दी है जिसमें उन्होंने बताया है, एट क्रस्टीज़ डोनट्स वी आर कमिटेड टू ट्रीटिंग एवरी कस्टमर विथ रेस्पेक्ट एंड फेयरनेस। यानी हमारा ये अज़्म है क्रस्टीज़ डोनट्स पर कि हर ग्राहक को एहतराम और इज़्ज़त की निगाह से देखें और उसके बाद उसको ट्रीट करें। वी आर अवेयर ऑफ अ वीडियो सर्कुलेटिंग विच वेयर एन एम्प्लॉय रिफ्यूज्ड सर्विस टू अ कस्टमर। एक वीडियो हमारे इल्म में है कि जिसमें एक सेल्समैन है, हमारा एक एम्प्लॉय है जो कि इनकार कर देता है एक ग्राहक को अपनी सर्विसेज फराहम करने से। आगे वो कहते हैं, दिस एक्शन वॉज एन इंडिविजुअल एक्शन एंड डज नॉट रिफ्लेक्ट आवर कंपनीज वैल्यूज़। ये एक इनफरादी फेल है, ये किसी सूरत भी हमारी जो कंपनी है उसकी वैल्यूज़ को बयान नहीं करता।
اور ہمارا یعنی اس سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، ہم تو ایک کمپنی کے طور پر کام کرتے ہیں. وی آر انویسٹیگیٹنگ دا سچویشن ٹو انڈرسٹینڈ دا کانٹیکسٹ فلی. ہم اس کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کا تناظر کیا ہے، کس تناظر میں یہ سب کچھ ہوا ہے، اس کو پورا ہم اس پر تحقیق کر رہے ہیں. اور وائل ریسپیکٹنگ پرسنل بلیف، یعنی ہر کسی کے ذاتی عقائد ہیں، اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے سروس شوڈ نیور بی ڈینائڈ بیسڈ آن انڈیویجول اوپینینس. اور بالکل ٹھیک کہا ہے کہ کسی کی بھی جو سروس ہے وہ کسی کے انڈیویجول اوپینینس یا ذاتی نظریات کی بنا پر اس کو سروس دینے یا نہ دینے کا فیصلہ نہیں کیا جا سکتا. وی آر reinforcing training across all locations to ensure our teams uphold our standard of inclusivity and professionalism. وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے اپنی کمپنی کی جتنی بھی لوکیشنز ہیں وہاں جو یعنی ہماری کمپنی کے مختلف ظاہر برانچز ہوتی ہے، تو وہاں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ٹریننگ دیتے ہیں اپنے امپلائیز کو، اور یہ بتاتے ہیں، اور ان کی ٹریننگ کا جو بنیادی ترین جزو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ کس طرح جو اسٹینڈرڈز ہیں پروفیشنلزم کے ان کو کیسے مینٹین کرنا ہے. تو ہم تو باقاعدہ طور پر ان کو اپ ہولڈ کرنے کے حق میں ہیں کہ کس طرح سے کسٹمر کے ساتھ ایک اچھا برتاؤ کیا جانا چاہیے. آگے وہ بتاتے ہیں وی اپولوجائز ٹو دا کسٹمر انوالوڈ اینڈ دوز امپیکٹڈ. ہم یہ کہتے ہیں، پہلے معافی مانگتے ہیں جو بھی کسٹمر ہیں جو متاثر ہوئے اس واقعے سے، تو ہم ان سے معذرت خواہ ہیں. تھینک یو فار انڈرسٹینڈنگ ایز وی ایڈریس دس میٹر. تو آگے وہ بتاتے ہیں کہ بھائی اس ایشو کو سمجھنے کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں، اور ساتھ ہی لکھتے ہیں سنسیئرلی ٹرسٹیز ڈونٹس. اور اس کے بعد ہم نے ایک ویو دیکھی، پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایتی صحافی ہیں وہ یکا یک دھڑا دھڑ اس ٹرسٹیز ڈونٹس پر جا رہے ہیں، ویڈیوز بنا رہے ہیں، اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز بھی ہیں وہ بھی جا رہے ہیں وہاں پر ٹک ٹاک بنا رہے ہیں. اور اب ظاہر ہے ٹرسٹیز ڈونٹس کی جو سیل ہے اس میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، اور لوگ یکا یک آ رہے ہیں. اور اس کے بعد ظاہر ہے یہ ایک ویو ہے، اور اس ویو کو ٹرسٹیز ڈونٹ والے تو انجوائے ہی کر رہے ہوں گے کہ ہمارا تو بزنس چل پڑا ہے، اور ایک واقعے کی وجہ سے، ایک ویڈیو کی وجہ سے. اور اس ویڈیو پر ہم جو دیکھ سکتے ہیں کہ احتشام علی عباسی لکھا ہوا ہے جو واٹر مارک ہے. تو سب سے پہلے اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ویڈیو احتشام عباسی کسی سورس نے ان کو دی، اور اس کے بعد انہوں نے سوشل میڈیا پر وائرل کی، اور اس کے بعد یہ تمام تر سلسلہ تاحال جاری ہے. دیکھیں یہ عمل کسی کے ساتھ بھی جسٹیفائر نہیں ہے، چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہوں، چاہے وہ کوئی اور ہو، میں آپ یا ہم میں سے کوئی بھی شخص ہو، یہ عمل جسٹیفائر نہیں ہے. ہم اس پر آج بھنگڑے ڈال رہے ہیں، یا بہت سارے لوگ اس پر آج بھنگڑے ڈال رہے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہہ رہے ہیں کل کو آپ کا جو سیاستدان ہے جس کو آپ پسند کرتے ہیں وہ بھی ہو سکتا ہے اس کی بھینٹ وہ بھی چڑھ سکتا ہے. جو ہم یہ چاہ رہے ہیں نا کہ جو دلوں میں نفرت گھول کر لوگوں کو ہم پلا رہے ہیں، اس کا نتیجہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. آج قاضی فائز عیسیٰ ہے، کل جس کو آپ چاہتے ہوں، جس کو آپ پسند کرتے ہوں، وہ بھی ہو سکتا ہے. تو براہ کرم اس کو سپورٹ کرنے کی بجائے، اس کی حوصلہ افزائی کرنے کی بجائے اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. یہ عمل کسی صورت بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، اور ان پر اگر 4 حرف بھیجے گئے تو ہم کو اس پر سیلیبریشن کرنی چاہیے. بالکل نہیں کرنی چاہیے. یہ بنیادی طور پر، عمومی طور پر جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے عقائد سے اختلاف کرتے ہیں، یہ ان کے لیے بھی اتنا ہی میسیجنگ ہے کہ بھائی آج قاضی فائز عیسیٰ ہیں تو کل کوئی بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ اس معاشرے میں جو تفریق پیدا کی گئی ہے، میں قاضی فائز عیسیٰ کے جتنے بھی اقدامات ہیں ان کی سپورٹ نہیں کر رہا. میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو پاکستان کی تاریخ کا متنازع ترین چیف جسٹس مانتا ہوں. میں پاکستان
کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جہاں جہاں غیر جمہوری قوتوں کا راستہ روکنے کی کوشش ان کو کرنی چاہیے تھی وہ ناکام رہے ہیں، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر ان کی سپورٹ کی ہے غیر جمہوری قوتوں کی۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب بالکل، یعنی آپ جسے کہیں نا کہ یار ہاں قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس معاملے میں بھی اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آ رہے، اس معاملے میں بھی تو، لیکن اس کے باوجود بھی یہ جو عمل ہے نا یہ کسی صورت بھی جسٹیفائڈ نہیں ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔